बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम मामला है। अडियाला पे आज क्या होता है, सबकी निगाहें वहीं जमी हुई हैं, क्योंकि अडियाला हमारा रवैया अब सख्त देखेगा। ये सुहेल आफरीदी ने कहा था, पाकिस्तान हमारा रवैया सख्त देखेगा। तो इस ऐलान के बाद सुहेल आफरीदी जब अडियाला आ रहे हैं तो काफिला बड़ा है, ठीक ठाक बड़ा काफिला है। जुनैद अकबर साहब कह रहे हैं कि आज 10,000 लोग अडियाला के बाहर मौजूद होंगे। क्या मौजूद होंगे या नहीं, कुछ देर में हमारे सामने आ जाएगा। लेकिन सुहेल आफरीदी साहब जब चले तो हमने देखा कि वो, उनके मिनिस्टर्स, उनकी सिक्योरिटी टीम, उसके बाद एक काफ़िला हमें नज़र आया। ये काफ़िला फिर हमें चारसद्दा में, सवाबी में, मर्दान में, मुख्तलिफ जगहों पर नज़र आया जहाँ इसका वालिहाना इस्तकबाल किया गया। काफ़िला बड़ा हुआ और फिर ये काफ़िला वो नगमे लगाता हुआ मौसम का अंदाज बता रहा है, अडियाला से कोई आ रहा है, अपने कारकुनों का लहू गरमाते हुए सुहेल आफरीदी साहब चल पड़े हैं अडियाला की जानिब। दूसरी जानिब ये रस्ते के मनाजिर के बाद अडियाला के बाहर सूरत हाल क्या है। अडियाला के बाहर रुकावटें हैं, अडियाला के बाहर ट्रक खड़े हैं, रास्ते बंद हैं। अडियाला के बाहर वही सूरत हाल है। इंतज़ामिया उसी तरह से तैयार है जिस तरह से तैयार होती है, और जो रिवायती उनकी प्लेबुक है वो हमें नज़र आ रही है कि पुलिस की नफरी खड़ी करो, तैयारी के साथ खड़ी करो, कारकुनों का रास्ता रोको, इमरान खान की बहनों का रास्ता रोको, और एक मकाम उससे आगे मत आने दो इमरान खान की बहनों को, जो हमेशा किया जाता है। इमरान खान की बहनें ही इस सूरत हाल से तंग आईं और फिर उन्होंने पार्टी को जगाया, झंझोड़ा और सही लफ्ज़ों में जलील किया अच्छा खासा कि आप लोग कुछ कर ही नहीं रहे। फिर उसके बाद हमें ये एक्टिविटी नज़र आई, ये हिलजुल नज़र आई। अडियाला के बाहर सुहेल आफरीदी साहब आए और उन्होंने ये जुमला कहा कि यकीन दहानी कराई गई है कि मंगल तक इमरान खान साहब को शिफ्ट करवा दिया जाएगा हॉस्पिटल, अगर नहीं करवाया जाएगा तो। इसके बाद धमकी होती है, तो फिर हमारा रवैया ज़रा सख्त होगा, बदला हुआ होगा। तो आज देखेंगे कि क्या होता है। जो ऐलानात सोशल मीडिया पर हो रहे हैं उनके मुताबिक धरना होगा ता वक्त ये कि इमरान खान साहब की अस्पताल मुंतकली के हवाले से फ़ैसला या अमल नहीं हो जाता, इमरान खान साहब की उनकी फ़ैमिली से मुलाकात नहीं करवाई दी जाती। ये सब चीज़ें अब हमें सोशल मीडिया पर ज़रा कारकुनों को तैयार करते हुए, उनका जोश बढ़ाते हुए ऐलानात की सूरत में नज़र आ रही हैं। मुख्तलिफ लोग हैं, अडियाला की तरफ जा रहे हैं, अपनी वीडियोज़ बनाने, अपनी गाड़ियों में, अपनी SUVs में जा रहे हैं, और अडियाला जाते हुए वो गाड़ी में बैठकर कैमरों पर वो बयानात दे रहे हैं कि पहुँचे सब अडियाला। तो अडियाला के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज शो करेगी। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि शो करना है, बड़ा शो करना है। बड़ा शो करेंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कामयाब। और ये जो था ना कि जी ठुस हो चुके, बैठ चुके, कुछ नहीं रखा इन तिलों में, अब तेल नहीं है, इसको आप वाकई ज़ाइल कर देंगे। नहीं करेंगे बड़ा शो तो और ज़्यादा मौका मिलेगा मुखालिफिन को बात करने का। अच्छा, मुखालिफिन इंतहाई, जितनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ अरसे में नाअहल साबित हुई है, उतने ही मुखालिफिन नाअहल साबित हुए। ये लोग बड़ा शो ना भी करें तो चंद कारकुन, चंद 100 कारकुन, कुछ दफ़ा तो 100 से भी कम कारकुन जो बिल्कुल पीक पर ना हो, उस वक्त पे जो बुरा नंबर होता है जिस वक्त, उनको भी लाठियां मारो, गिरफ्तार करो, गाड़ियों में डालो, उन पर आंसू गैस के शेल भी चला दो। ये सब कुछ किया है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो शो जो कभी ना भी बन रहा हो, उसे हुकूमत खुद बना देती है अपनी नाअहली के साथ। तो ये हुकूमत कर देगी। अगर आज ये लोग बड़ा शो कर लेंगे तो जाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन अगले बड़े शो के लिए तैयार होंगे। सुहेल आफरीदी साहब के लिए कुछ जगहों पर जमा होकर ISF वाले नारे लगा लेते हैं, लेकिन कारकुन नाराज़ हुए उनसे। इस चीज़ से डैमेज हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। दूसरा, हमने देखा कि बुशरा बीबी की फैमिली को आज रोक दिया गया है अडियाला के बाहर, उनकी मुलाकातें भी बंद कर दी गई हैं। इस सिलसिले में बड़ी बात हो रही थी कि बुशरा बीबी कौन सी बातें करती हैं, कौन से सियासी बयानात होते हैं, वो कौन सा फील्ड मार्शल के खिलाफ बोलती हैं। इमरान खान साहब तो बोलते हैं, उनकी तो बात ही शुरू फील्ड मार्शल से होती है। शहबाज शरीफ साहब को वो साइड पे करते हैं, हुकूमत को साइड पे करते हैं कि इन लोगों की तो कोई औकात है ही नहीं, जो कर रहे हैं फील्ड मार्शल साहब कर रहे हैं, इमरान खान साहब ये करते हैं। सवाल ये हो रहा था कि बुशरा बीबी क्या करती हैं। अब जब ये बात हो रही थी कि बुशरा बीबी क्या करती हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, मैंने आपको पहले भी बताया, बार बार बताया कि कुछ बंद दरवाज़ों के पीछे राब्ते किए हैं, खामोशी से कुछ राब्ते किए हैं, और उन राब्तों के नतीजे में बुशरा बीबी वाले मामले में सूरत हाल बेहतर हो, इमरान खान साहब वाले मामले में सूरत हाल बेहतर करने की एफर्ट्स कामयाब होती नज़र नहीं आई हैं। खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को लीक्ड ऑडियोज़ भी आपको पता चला,
وہ کرنل ملنے نہیں دے گا وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی آڈیوز پاکستان تحریک انصاف والوں نے خود لیک کی. گل کو گالیاں، اس کو گالیاں، اس کو گالیاں، پھر ایک خاتون کو گالیاں. یہ سب کچھ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بحرانی کیفیت میں ہو رہا ہے. بشرا بی بی کے معاملے میں خبر کیا آ رہی ہے؟ ذرائع کے مطابق خبر دی جا رہی ہے بشرا بی بی کی بیٹی کو جلد اڈیالہ جیل میں والدہ سے ملاقات کی اجازت ملنے کا امکان ہے. ایک یہ پیش رفت مبینہ بیک چینل رابطوں اور کشیدگی کم کرنے کی کوششوں کا نتیجہ قرار دی جا رہی ہے. دو، پہلے بھی ملاقات کی اجازت دی گئی تھی لیکن ملاقات کی تفصیلات منظر عام پر آنے کے بعد مزید ملاقاتوں میں مشکلات پیدا ہوئیں. تین، حکام نے ملاقاتوں کی تفصیلات کے سوشل میڈیا پر آنے کو مبینہ مفاہمت کی خلاف ورزی قرار دیا. اب اس سے یہ امپیکٹ بھی دیا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف والے ہم سے بات کر رہے ہیں، مفاہمت ہو رہی ہے اور مفاہمت کی وائلیشن بھی کر رہے ہیں. نمبر 5، عمران خان کی بہنوں کی ملاقاتوں کے لیے بھی کوششیں جاری ہیں. اب یہ اندر سے خبریں آتی ہیں، اندر سے آ رہی ہیں یہ خبریں. تاہم تحریری یقین دہانی کی شرط سامنے آئی ہے کہ ملاقاتوں پر عوامی بیانات سے گریز کیا جائے. یعنی اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ تحریری طور پر لکھ کر دے گی عمران خان کی فیملی کہ جو اندر ملاقات ہوئی ہے اس کی چیزیں باہر نہیں آئیں گی. نمبر 6، خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے بعض حالیہ بیانات پر سرکاری حلقوں میں تحفظات اور تشویش ظاہر کی گئی ہے. جب سیاستدان سیاست ہی کرے گا، بات کرے گا، وہ بیٹھتا بھی اجلاسوں میں اور حکومتی اور اسٹیبلشمنٹ شخصیات دونوں سے مل کر بات بھی کرتا ہے. نمبر 7، ذرائع کے مطابق یہ تحفظات پی ٹی آئی قیادت تک پہنچائے گئے ہیں جبکہ بیرسٹر گوہر نے اس معاملے پر تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا ہے. یہ اندر سے خبریں آ رہی ہیں اور یہ چھپائی جا رہی ہیں کہ بیرسٹر گوہر اس سلسلے میں بات نہیں کر رہا ہے. اچھا، اندر سے خبر تو آئی، بیرسٹر گوہر سے سلسلے میں پھر رابطہ کیا گیا کہ آپ بتائیں نا کہ کیا ہو رہا ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اس وقت سسٹم کر رہا ہے. اڈیالہ کے باہر آج کیا ہوگا؟ اڈیالہ کے باہر آج یہ لوگ بیٹھے تو بھی شو ہوگا. ان کو ڈنڈے مارے گئے، گرفتار کیا گیا تو بڑا شو ہو جائے گا. اور اگر یہ لوگ نمبر جمع نہ کر سکے تو شو فلاپ ہوگا جس کا پاکستان تحریک انصاف کو نقصان ہوگا. یہ بیٹھ گئے جا کر مناسب نمبر میں، ان کا فائدہ ہے. ان کو ڈنڈے مارے، نمبر مناسب نہ بھی ہوا، ان کا فائدہ ہے. لیکن اگر ان کو بیٹھنے نہیں دیں گے اور بلکہ یہ بہت تھوڑے نمبر میں ہوں گے، معاف کیجیے گا، تو پھر ان کے لیے نقصان ہے. اس صورتحال میں تحریک تحفظ آئین پاکستان جس نے بائیکاٹ کر دیا، میں نے کہا یہ کون سا احتجاج ہے؟ ایوان میں تو ایسا ہنگامہ خیز احتجاج ہوتا ہے کہ الامان الحفیظ، لیکن یہ احتجاج کہ ہم چلنے نہیں دیں گے اور بائیکاٹ کر دیا. تو اب تحریک تحفظ آئین پاکستان جمعے کے روز ملک گیر احتجاج کرے گی. اور جو اچکزئی صاحب ہیں ان کی قیادت پہ اجلاس ہوا، پورے ملک سے لوگ شریک ہوئے اور اعتزاز احسن صاحب بھی شریک ہوئے. اب اس کی پریس ریلیز آ گئی ہے. ملک کی بگڑتی معاشی صورتحال پر تشویش کا اظہار ہے اور حکومت، گورننس، لا اینڈ آرڈر، مہنگائی، بے روزگاری پر قابو پانے میں ناکامی کی بات ہے. 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی بات ہے، کسان کی مشکلات کی بات ہے، مزدور کی پریشانیوں کی بات ہے. سارا بوجھ ملک کے تنخواہ دار طبقے نے اٹھایا ہوا ہے، یہ بات ہے. معاشی تباہی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور آنے والا بجٹ IMF کا بجٹ ہوگا. اچھا، یہ ہمیشہ کہا جاتا ہے لیکن اس حکومت نے تو واقعی کباڑا کر کے رکھ دیا، میرا آپ کا ایسی کی تیسی پھیر دی ہے. اجلاس میں پاکستان تحریک انصاف سمیت ملک کی اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ غیر آئینی اور غیر قانونی سلوک کی شدید مذمت کی گئی. شرکا نے عمران خان سمیت تمام سیاسی قیدیوں کو خراج تحسین پیش کیا جو ملک میں جمہوریت اور آئین کی بالادستی کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں. اجلاس میں عمران خان کی صحت کے حوالے سے آنے والی خبروں پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا گیا کہ فوری طور پر اسپتال منتقل کیا جائے. جیلوں میں قیدیوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا جا رہا ہے، بند کیا جائے. یہ پریس ریلیز ہے. دیکھیے، پاکستان تحریک انصاف کو ان چیزوں سے آگے بڑھنا ہوگا. تحریک تحفظ آئین پاکستان کو ان چیزوں سے آگے بڑھنا ہوگا. ان چیزوں سے آگے بڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو جلسہ کرنا ہوگا، آپ کو جلوس کرنا ہوگا، آپ کو ریلی نکالنی ہوگی، آپ کو باہر آنا ہوگا، آپ کو میڈیا کے سامنے تقریر کرنی ہوگی، آپ کو للکارنا ہوگا، آپ کو حکومت کو، اس کے بعد حکومت کے دوستوں کو، سب کو للکارنا ہوگا اور مسلسل ان کی بڑی بڑی خامیوں پر. پچھلے کچھ عرصے کی حکومتوں میں سب سے زیادہ خامیاں اس حکومت میں نظر آ رہی ہیں. ان کی تمام تر خامیوں پر آپ کو ان کو ایکسپوز کرنا ہوگا. یہ آپ نہیں کریں گے تو آپ کس بات کی اپوزیشن ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کو، تحریک تحفظ آئین پاکستان کو یہ سمجھنا ہوگا جس طرح سے محتاط پالیسی کے ساتھ اپوزیشن چل رہی ہے. محتاط ہوتی ہے حکومت کہیں حالات نہ بگڑیں، عدم استحکام نہ ہو. اپوزیشن تو پھٹے چک دیں گے کم کھاڑ، وہ والا کام کرتی ہے. اگر وہ نہیں کرنا تو پھر آپ کس بات کی اپوزیشن ہے؟ آپ کو تو پھر وہ نون پی پی والا تانا ملے گا کہ آپ لوگ ہیں فرینڈلی اپوزیشن. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.